नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सिरात मुस्तकीम में आप सबको खुशामदीद। पिछले सबक में हमने पढ़ा था कि अल्लाह ताला फरमाते हैं, अगर हम किसी इंसान को अपनी रहमत का मज़ा चखाएं फिर वो इसके छीन लें तो वह मायूस हो जाता है और नाशुक्री करने लगता है, और अगर कोई मुसीबत आने के बाद हम इसे नेमतें अता करें तो कहता है मेरे तो दिल दर्द दूर हो गए, और फिर इतराने लगता है और तकब्बुर करने लगता है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, मगर इन कबाहतों से वो लोग मुस्तस्ना हैं जिन्होंने सब्र किया और अच्छे अमल किए, ऐसे ही लोगों के लिए मग़फ़िरत और बहुत बड़ा अजर है। फिर अल्लाह ताला नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुखातिब होते हुए फरमाते हैं कि ए नबी, ऐसा ना हो कि आपकी तरफ जो वही की जाती है आप इसका कुछ हिस्सा छोड़ दें, और इस वजह से आपका दिल तंग हो के काफिर ये कहेंगे कि इस शख्स पर कोई ख़जाना क्यों ना उतारा गया, या इसके साथ कोई फ़रिश्ता क्यों ना आया। आप तो महज डराने वाले हैं और हर चीज़ पर मुख्तार तो अल्लाह ही है। या वो ये कहें कि इसने ये कुरान खुद घड़ लिया है। आप इनसे कहिए कि अगर तुम अपने दावे में सच्चे हो तो तुम भी इस जैसी 10 सूरतें घड़ लाओ, और अल्लाह के सिवा जिस जिसको तुम बुला सको बुला लाओ। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं, अगर वो तुम्हें इस चैलेंज का जवाब ना दे सकें तो जान लो कि ये कुरान अल्लाह के इल्म से उतारा गया है, और ये कि इसके सिवा कोई इलाह नहीं। फिर क्या तुम इस अम्र हक़ के सामने सर तस्लीम खम करते हो। जो शख्स दुनिया की ज़िंदगी और इसकी ज़ीनत चाहे तो हम ऐसे ही लोगों को दुनिया में ही इनके अमाल का पूरा बदला दे देते हैं, और दुनिया में वो घाटे में नहीं रहते। हमारा आज का सबक आयत नंबर 16 से लेकर आयत नंबर 20 तक है, तो आज का सबक शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उलाइकल्लज़ीना लैसा लहुम फ़िल आखिरति इल्लन्नार व हबिता मा सनअू फ़ीहा व बातिलुम मा कानू यअमलून। यही लोग हैं जिनका आखिरत में आग के सिवा कुछ हिस्सा नहीं, जो कुछ उन्होंने दुनिया में बनाया वो बर्बाद हो जाएगा, और जो अमल करते रहे वो भी बेसूद होंगे। यहाँ पर उन काफिरों की बात हो रही है जिनके नेक अमाल जो हैं वो आखिरत में ज़ाया कर दिए जाएंगे, मगर यहाँ मुखातिब सिर्फ काफिर नहीं है बल्कि इसमें मुसलमान भी शामिल हैं। और जो कानून इन दो आयत में, पिछली आयत नंबर 15 में और आयत नंबर यहाँ 16 में हुआ है, वो सब पर एक जैसा लागू होता है। वो ये कि जो नेकी का काम करेगा सिर्फ दुनिया के हसूल के लिए, इसका पूरा पूरा अजर जो है अल्लाह ताला इसे दुनिया में दे देगा, मगर आखिरत में इसका कोई अजर नहीं होगा, बल्कि इसे दोज़ख का अजाब भी होगा। यहाँ ये सवाल पैदा होता है कि अगर एक काफिर इस दुनिया में पाकीज़ा ज़िंदगी गुजारता है, लोगों को फ़ायदा पहुँचाता है, अपना कारोबार दियानतदारी से करता है, इस्लाम दुश्मन सरगर्मियों में भी हिस्सा नहीं लेता, तो ये समझ में आता है कि इसे दुनिया में इसके नेक कामों का समर मिल जाएगा और आखिरत में कुछ ना मिलेगा, मगर दोज़ख का अजाब इसे किस जुर्म की पादाश में होगा। तो इसका जवाब, बुनियादी जुर्म तो इसका ये है कि वो अल्लाह की तरफ से हुज्जत तमाम होने के बाद भी ना अल्लाह पर ईमान लाया, ना आखिरत के दिन पर। ऐसे शख्स को ना किसी काम में अल्लाह की रज़ा मतलूब होती है, ना ही वो अल्लाह ताला के एहसानात का शुक्र अदा करते हुए ये सब चीज़ें करता है। लिहाजा आखिरत में इसके इन अमाल का कोई अजर नहीं होगा, बल्कि इसे जहन्नुम की आग का अजाब भी होगा। आयत नंबर 17। अफमन काना अला बय्यिनातिम मिर रब्बिही व यतलुहु शाहिदुम मिन्हु व मिन क़ब्लिही किताब मूसा इमामम व रहमा उलाइका युमिनूना बिह व मन यकफुर मिनल अहज़ाबि फन्नारु मौइदुहु फला तक फ़ी मिरियातिम मिन्हु इन्नहुल हक़्क़ु मिर रब्बिका वलकिन्न अक्सरन्नासि ला युमिनून। भला जो शख्स अपने परवरदिगार की तरफ से एक वाज़ेह दलील रखता हो, फिर इसी परवरदिगार की तरफ से एक शाहिद वही बात पढ़ कर सुनाए। वही बात इससे पहले मूसा की किताब तौरात में भी थी, जो लोगों के लिए रहनुमाई और रहमत थी। तो क्या वो इस बात में शक करते हैं? ऐसे ही लोग इस पर ईमान लाते हैं, और इन ग्रोहों में से जो कोई ऐसी बात का इनकार कर दे तो इसके लिए दोज़ख का वादा है। लिहाजा तुझे ऐसी बात में शक में नहीं रहना चाहिए, बल्कि वह तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से हक़ है। फिर भी अक्सर लोग ईमान नहीं लाते। अगर इस आयत में वो शख्स से मुराद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात ली जाए तो शाहिद से मुराद जिब्राईल अलैहिस्सलाम है, और अगर शख्स से मुराद आम आदमी लिया जाए तो शाहिद से मुराद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह ताला यहाँ फरमा रहे हैं कि जो शख्स अपने परवरदिगार की तरफ से एक वाज़ेह दलील रखता हो, दलील
قرآن پاک کی صورت میں ہے، اور پھر اسے اپنی پروردگار کی طرف سے شاہد وہی بات پڑھ کے بھی سنائی، یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے تھرو آیات لوگوں تک پہنچتی رہیں۔ اور اس سے پہلے موسیٰ علیہ السلام کی کتاب تورات سے بھی واضح احکامات جاری رہیں جو کہ اس وقت کے لوگوں کے لیے رہنمائی اور ہدایت تھی۔ تو کیا پھر بھی ایسے لوگ ان کتابوں پر شک کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ پر ایمان نہیں لاتے؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایسے گروہوں کے لیے جہنم کا وعدہ ہے، لہٰذا ان باتوں میں شک میں نہیں پڑنا چاہیے، کیونکہ یہ کتابیں حق ہیں، اپنے پروردگار کی طرف سے ہم پر نازل کی گئی ہیں۔ آیت نمبر 18 وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَىٰ عَلَى اللَّهِ كَاذِبًا أُولَٰئِكَ يُعْرَضُونَ عَلَىٰ رَبِّهِمْ وَيَقُولُ الْأَشْهَادُ هَٰؤُلَاءِ الَّذِينَ كَذَبُوا عَلَىٰ رَبِّهِمْ أَلَا لَعْنَةُ اللَّهِ عَلَى الظَّالِمِينَ۔ اور اس شخص سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا جو اللہ پر جھوٹ افطرا کرے؟ ایسے لوگ اپنے پروردگار کے سامنے پیش کیے جائیں گے اور گواہی دیں گے کہ یہی لوگ تھے جو اپنے پروردگار پر جھوٹ باندھتے تھے، دیکھو ظالموں پر اللہ کی لعنت ہے۔ افطرا کے معنی یہ ہے کہ کوئی بات خود سے ایجاد کر کے اللہ تعالیٰ کے ذمہ لگا دی جائے یا اسے شرک سے ثابت کرنے کی کوشش کی جائے، اور یہ گناہ کبیرہ ہے۔ افطرا کی بھی کئی قسمیں، مثلاً کسی حلال چیز کو حرام کو حلال قرار دینا اور شریعت کا حکم ثابت کرنا، یا اللہ کے سوا کسی دوسرے بزرگ، پیر، فقیر، مشائخ کے آستانے کو اپنے نفع اور نقصان کا مالک سمجھنا، یا یہ سمجھنا کہ اگر قیامت کو ہم سے مواخذہ ہوگا تو ہمارے پیروں میں اتنی قدرت ہے کہ وہ ہمیں چھڑا لیں گے، یا منزل من اللہ کلام کو منزل من اللہ نہ سمجھنا۔ یہ سب باتیں وہ ہیں جو شرک ہیں اور اللہ تعالیٰ پر جھوٹ افطرا کرنے کے برابر ہیں۔ آیت نمبر 19 الذین یصدون عن سبیل اللہ ویبغونہا عوجا وہم بالآخرۃ ہم کافرون۔ جو لوگوں کو اللہ کی راہ سے روکتے ہیں اور اس میں کچھ روی تلاش کرتے ہیں اور آخرت کے بھی منکر ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ پر افطرا کرنے والے لوگ کون ہیں؟ اب یہاں پر اللہ تعالیٰ ان کی خصوصیت بتا رہے ہیں۔ پچھلی آیت میں، آیت نمبر 18 میں اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ اللہ کی لعنت ہے ایسے لوگوں پر۔ اب یہاں پہ اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ ایسے لوگ جو ہیں وہ کچھ روی تلاش کرتے ہیں اور آخرت کے بھی منکر ہیں۔ جن لوگوں نے اپنی اخروی نجات کے لیے ایسے ایجاد کردہ سہارے اللہ کے ذمہ لگا رکھے، یہ لوگ حقیقتاً آخرت کے منکر ہی ہوتے ہیں، کیونکہ آخرت میں اعمال کی باز پرس کا جو تصور شریعت نے پیش کیا ہے، یہ لوگ اسے قطعاً ملحوظ خاطر نہیں رکھتے۔ آیت نمبر 20 اولئک لم یکونوا معجزین فی الارض وما کان لهم من دون اللہ من اولیاء یضاعف لهم العذاب ما كانوا یستطیعون السمع وما كانوا یبصرون۔ یہ لوگ زمین میں اللہ کو بے بس کرنے والے نہ تھے اور نہ ہی اللہ کے مقابلے میں ان کا کوئی حامی ہوگا، انہیں دگنا عذاب دیا جائے گا۔ وہ نہ تو حق بات سننا گوارا کر سکتے ہیں، نہ ہی خود انہیں کچھ سوچتا۔ اللہ اگر چاہتا تو دنیا میں ہی ان کو سزا دے کر تباہ و برباد کر سکتا تھا، اور یہ لوگ اللہ کی گرفت سے بچ کر کہیں نہیں جا سکتے تھے، اور آج قیامت کے دن بھی ان کا کوئی حامی اور ناصر نہیں ہوگا، بلکہ انہیں وہاں دگنا عذاب دیا جائے گا۔ دگنا اس لیے کہ ایک تو وہ خود گمراہ تھے، دوسرا ان کی گمراہی جو تھی اس کی میراث اپنی اولاد کے لیے اور دوسرے پیروکاروں کے لیے چھوڑ گئے تھے، جن کے عذاب میں حصہ رسی ان کے کھاتے میں بھی جمع ہوتا رہا۔ خود تو بہکے ہوئے تھے، دوسرے لوگوں کو بھی بہکاتے تھے۔ دگنا اس طرح سے بھی کہ ایک تو خود بھی سیدھی راہ دیکھنے کی کوشش نہیں کرتے تھے اور دوسروں کو بھی سیدھی راہ کی طرف بلانا پسند نہیں کرتے تھے، نہ ہی گوارا کرتے تھے کوئی حق بات سنیں۔ تو ہمارا آج کا سبق یہیں تک تھا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک کے احکامات پہ ہمیں عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہمیں ہدایت دے کہ جس کے بعد گمراہی نہ ہو۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔